अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हसनैन अली हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आप सबको मालूम है जैसा कि हवा जो है उसमें आवाज़ सुनाई दे रही है कि लाहौर में हॉकी स्टेडियम में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बहुत बड़ा जलसा सुनने को और देखने को मिला है। अब ये जो हकीकी आज़ादी जलसा था, इसके मकासद लोगों को अभी तक मालूम नहीं है कि ऐसी क्या वजह बनी कि इमरान खान साहब ने इस जलसे का नाम हकीकी आज़ादी जलसा रखा। ऐसा करते हैं नाजरीन कि आज से तकरीबन 1-1.5 माह पहले चले जाते हैं जब इमरान खान साहब ने धरने का ऐलान किया, और धरने का ऐलान ये किया कि अपनी मंजिलों से अवाम निकलें, अपने घरों से अवाम निकलें और इस्लामाबाद में जमा हों और वहाँ पर धरना किया जाएगा। उस दौरान इस हक को, जो कि बुनियादी हक है अवाम का कि वो अपनी मर्ज़ी से कहीं पर भी प्रोटेस्ट कर सकते हैं, ये आइन हक देता है इन्हें, लेकिन उस हक को ग़स्ब करने की कोशिश की गई और अवाम को दुख, रंज, परेशानी और न जाने क्या क्या चीज़ें फेस करना पड़ी। पुलिस के छापे और पुलिस की धमकियाँ, पुलिस की मारें, डंडे, शेलिंग, पता नहीं न जाने क्या क्या नाजरीन ये अवाम को जो है ये चीज़ें फेस करना पड़ी। ये चूँकि 14 अगस्त का जश्न मनाया जा रहा है साइलेंसर उतार कर, तो इसी वजह से मैं माज़रत ख़्वाह हूँ कि आवाज़ जो है अगर सही से कन्वर्ट नहीं हो पाती, क्योंकि हमारी आवाम जो है वो लाजमन हर साल साइलेंसर्स उतार कर, बाजे बजा कर, और जो गवर्नमेंट हुक्म पास करती है कि 14 अगस्त पर इस तरह की कोई हरकत नहीं की जाएगी, उस कानून की खिलाफ वर्जी करके जो है 14 अगस्त का जश्न मनाती है। तो नाज़रीन, टॉपिक की तरफ वापस आते हैं। तो जब अवाम इस्लामाबाद की जानिब निकले तो उनको अपोज किया गया, उनको उस हक को लेने में जो है वो रोका गया। अब नाज़रीन, इसकी क्या वजूहात थी? इस चीज़ से ये ज़ाहिर होता है कि ये जो मखलूत हुकूमत है, ये गडमड हुकूमत है, डामाडोल हुकूमत जो है, इसको अपने इक़्तिदार के लाले पड़े हुए हैं। इसको हर वक्त इस हुकूमत को ये फ़िक्र है कि ये ना हो कि ये हुकूमत हाथ से ना निकल जाए, ये ना हो ये जो किसी तरीके से कोई गठजोड़ करके, कोई साजिशें करा कर हुकूमत जो पास आई है वो ना निकल जाए। तो इसीलिए इस हुकूमत को बचाने के लिए नाज़रीन इन्होंने वो उन अवाम की हक को ग़स्ब किया, उनको धमकियाँ दी, उनके घरों में छापे मारे और ना जाने क्या क्या किया। तो उससे आगे बढ़ते हैं। इमरान खान साहब ने ये कहा कि अब जो है हकीकी आज़ादी का ऐलान किया जाएगा और हकीकी आज़ादी हासिल करने की कोशिश की जाएगी। किन से? इनसे जो कि एक साजिश के तहत गवर्नमेंट में आए। अब मैं जब साजिश का लफ्ज़ इस्तेमाल करता हूँ तो ये कहते हैं कि इमरान खान का साथी है, ये कहते हैं कि इमरान खान के हक में जो है बातें करता रहता है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। आप मेरी वीडियोस देख भी सकते हैं, जो हक है मैं उसको बयान करता रहूँगा नाज़रीन। तो आज़ादी किससे हासिल करनी थी? इन्होंने उनसे हासिल करनी थी जो कि एक साजिश के तहत हुकूमत में आए, और जो इम्पोर्टेड गवर्नमेंट है वो पाकिस्तानी अवाम पर जो है वो इम्पोज कर दी गई। तो नाजरीन, ये हकीकी आज़ादी के मकासद हैं और आज जलसे में बहुत बड़ा जलसा देखने को मिला है। नाजरीन, 4 माह से जब की हुकूमत इक़्तिदार में आई है, पाकिस्तान के बुरे हालात देखने को मिल रहे हैं और पाकिस्तान की मईशत हर चीज़ बिगड़ी हुई है। सियासतदान ना जाने क्या गंद मचा रहे हैं, क्या कचरा कर रहे हैं पाकिस्तान की मुल्क की सियासत में। 2 दिन पहले अता तारड़ जो कि वज़ीरे कानून रहे सूबा पंजाब के, उन्होंने ये पटिशन दायर की कि जी नाजरीन, ये खेलों की जगह है तो ये यहाँ पर जलसे की इजाज़त ना दी जाए। तो वो अदालत ने मुस्तरद कर दिया, और मुझे पहले ही मालूम था कि ये कैसे इस हक़ को रोक सकते हैं, इस हक़ को ग़स्ब कर सकते हैं, इस जलसे को ख़त्म करवा सकते हैं। और नाज़रीन, इतना बड़ा जलसा देखने को मिला है कि इमरान खान साहब जब भी कोई जलसा करते हैं तो पिछले रिकॉर्ड जो हैं वो तोड़ते जाते हैं। तो इस वजह से इस मर्तबा तो अवाम इस हुकूमत से तंग आकर डबल बाहर निकले हैं और उन्होंने ज्वाइन किया है जाकर लाहौर में हॉकी स्टेडियम ग्राउंड में। तो नाजरीन,
بات دراصل یہ ہے کہ آج جو جلسے میں ذکر ہوا وہ یہ تھا کہ 70 سال سے یہ اقتدار میں ہیں اور غلامی کر رہے ہیں، کن کی؟ برطانیہ کی، امریکہ کی، اور ان کے نیچے لگے ہوئے ہیں۔ لیکن یہ جو عمران خان صاحب ہیں، انہوں نے عوام کو ایک نظریہ دیا کہ ہم کوئی غلام نہیں ہیں۔ یہ آپ سب کو معلوم ہوگا کہ یہ بہت زیادہ مشہور ان کی بات ہوئی تھی کہ ہم کوئی غلام ہیں جو کہ آپ کی کہی ہر بات کو مان لیں۔ تو میں اس چیز پر ان کے ساتھ کھڑا ہوں اور ان کے ساتھ رہوں گا ہمیشہ، جب تک وہ حق کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ تو ناظرین، یہ جو جلسہ ہے یہ صرف اور صرف اس کے مقاصد یہ تھے کہ یہ جو گورنمنٹ ہے 70 سال سے ناظرین یہ اقتدار میں آ رہے ہیں اور کرتے کیا ہے؟ کہتے یہ ہیں کہ ہمیں غریب قوم ہے، ہمیں امریکہ کے ساتھ تعلقات خراب نہیں کرنے چاہیے، ہم بیگرز ہیں، ہم نہ جانے کیا کیا یہ جو لیڈران ہیں یہ کہتے رہے ہیں اور کہتے آ رہے ہیں اپنی ہی عوام کو۔ تو عمران خان صاحب نے عوام کو شعور دیا اور نظریہ دیا کہ ہم کوئی غلام قوم نہیں ہیں، ہم ایک آزاد خود مختار ریاست ہیں۔ اس سے ایک بات اٹیچ کرنے جا رہا ہوں، ایک آزاد خود مختار ریاست ہے۔ اسی بیانیے کی وجہ سے عمران خان صاحب کو جو ہے وہ گورنمنٹ سے نکال دیا گیا۔ اب آپ سب کو بھی معلوم ہے کہ وہ کیسے نکالا گیا۔ اب ایک مثال لے لیتے ہیں جو کہ جلسے میں دی گئی ہے آج، وہ یہ کہ ساؤتھ افریقہ کی فورن منسٹر ہیں، ایک خاتون ہیں، ان کو ایک امریکن نے، امبیسڈر نے کہا کہ آپ ایسے نہیں ایسے کریں، یا پھر آپ حکومت کو ایسے نہیں ایسے انداز میں چلائیں۔ تو انہوں نے برملا یہ کہا کہ ہمیں کوئی بھی نہیں بتائے گا کہ ہمیں کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے۔ اس کے بعد ایک یہ بیانیہ، یہ خود مختاری کی مثالیں دے رہا ہوں ناظرین، اور ہمارے لیڈران جو ہیں، وزیر اعظم جو ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری عوام جو ہے وہ بیگر ہے اور ہماری عوام جو ہے فقیر ہے، حقیر ہے اور نہ جانے کیا کیا۔ تو ان کے جو صرف اور صرف دوسرے ممالک خود مختار جو ہیں، ان کے جو امبیسڈرز ہیں، فورن منسٹرز ہیں اور منسٹرز ہیں، وہ اس طرح کے بیانیے دیتے ہیں۔ انڈیا کی بات کر لیتے ہیں۔ امریکن نے کہا کہ آپ کو ایک انڈین فورن منسٹر کو، یہ 1 مہینہ پہلے کی بات ہے، کہا کہ آپ کو صدر پیوٹن سے، رشیا کے جو صدر ہیں، ان سے پیٹرول نہیں لینا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ آپ ہمیں یہ نہیں بتائیں گے کہ ہمیں کس سے پیٹرول لینا ہے یا نہیں لینا۔ یورپ جو ہے، تمام یورپین کنٹریز جو ہیں وہ رشیا سے لے رہی ہیں، تو ہم بھی رشیا سے جو ہے وہ پیٹرول درآمد کریں گے۔ تو یہ مثال صرف اور صرف اس وجہ سے دی ہے کہ یہ فرق ہے خود مختاری میں، یہ فرق ہے کہ ایک خود مختار لیڈر کا کیا بیانیہ ہوتا ہے۔ ایک خود مختار لیڈر یہ بیانیہ دیتا ہے کہ ہم کوئی غلام ہیں، کہ آپ جو کہیں ہم ہر کہیں بات کو مان لیں آپ کی، یا پھر یہ درست ہے کہ بیگرز کین ناٹ بی چوزرز، کہ فقیر جو ہیں وہ ہمیشہ فقیر ہی رہیں گے اور وہ ہم ایک غلام قوم ہے۔ یہ نظریہ پیش کیا جاتا ہے۔ ناظرین، آپ سب پہ فیصلہ چھوڑتا ہوں، اور یہ مقاصد تھے آج کے اس جلسہ کے، اور میں آپ سب کو ناظرین یہی کہوں گا کہ یہی وقت ہے حقیقی آزادی کا، یہی وقت ہے اس مخلوط حکومت سے نجات لینے کا، کیونکہ اگر آج آپ باہر نہ نکلے، آج آپ نے آواز نہ بلند کی، تو آپ کا مستقبل برباد ہو جائے گا۔ کیوں؟ کیونکہ آبویسلی جب پاکستان کا مستقبل سیاستدان برباد کر دیں گے تو آنے والی نسلیں جو ہیں وہ برباد ہو جائیں گی۔ آج کا اختتام ایک شعر پر کروں گا۔ شعر یہ ہے کہ جو قوم نہیں ہوتی حق بات پہ یکجا، جو قوم نہیں ہوتی حق بات پہ یکجا، اس قوم کا فقط حاکم ہی اس کی سزا ہے۔ تو ناظرین، معنی اس کے یہ ہیں کہ آپ سب کو حق بات پر یکجا ہونا پڑے گا۔ یہ تمام حقائق ہیں ناظرین، ان حقائق سے نتیجہ اخذ کرنا میں پوری عوام پر چھوڑتا ہوں۔ اللہ نگہبان۔